अस्सलामुअलैकुम एवरीवन, मैं हूं आपका होस्ट जेड के जैद और आप देख रहे हैं यूनानी फॉरएवर। तो आज हम बात करेंगे बुकरात यानी कि हिप्पोक्रेट्स के बारे में। इनकी पैदाइश 460 बीसी के अंदर हुई, इनकी डेथ 377 बीसी में हुई। इनकी जो बर्थ प्लेस है वो है एजियन सी के अंदर, आइलैंड ऑफ कॉस, और इनका जो मकाम है इंतकाल है वो है थेस्ली के अंदर। इनके जो दूसरे लक़ब हैं उनको कहा गया है बुकरात को बाबा तिब, अबू तिब या फिर फादर ऑफ मेडिसिन। हम बुकरात साहब के बारे में क्या क्या मालूमात हासिल करने वाले हैं। उनमें से आता है कि उनकी तालीम और तरबियत कैसी रही, उनकी जो बॉडी का स्ट्रक्चर था वो कैसा था, उनका नेचर कैसा था, उनका फजल कमाल, उनकी मेडिसिनल फिलॉसफीज, वो एज अ डॉक्टर, एज अ टीचर, एज अ थिंकर, एज अ राइटर कैसे थे, उनके जो तिब्बी कारनामे हैं उनके बारे में हम कुछ मालूमात हासिल करेंगे। उनके कौल क्या क्या थे, बुकरात व तदवीन तिब, तरकीब तिब व तालिफ तिब। और इनकी बुक्स जो हैं उनका एक चार्ट हम आपको बिल्कुल लास्ट में दे देंगे, उनके अंदर वॉल्यूम कितनी है और उनका डिस्क्रिप्शन। तो स्टार्ट करते हैं तालीम और तरबियत से बुकरात की। तो जैसा कि हम जानते हैं कि बुकरात जो हैं वो अस्कलिबियुस के डिसेंडेंट्स में आते हैं, वो 16th जनरेशन में थे। जो उनके प्राइमरी टीचर्स रहे वो उनके फादर थे, उनके ग्रैंडफादर थे जिनका नाम था हेराक्लिडस और बुकरात। उसके बाद में दूसरे उस्ताद उनके रहे वो थे अस्कलिबियुस सेकंड और हेरोडियस के बाद में उन्हें फिलॉसफी जो है वो जॉर्जियस और डेमोक्रिटस ने सिखाई। अब उनकी जो बॉडी का स्ट्रक्चर है उसके बारे में हम बात करें तो उनका कद जो था वो एवरेज यानी कि 4.5 से 5.5 फीट के बीच में था। आंखें उनकी बड़ी थी, नाक उनकी ऊपर उठी हुई थी, उनका फॉरहेड जो था वो ब्रॉड था, उनका लिबास जो था वो बिल्कुल सिंपल था, उनका सर बड़ा था, चेहरा चार्मिंग था और उनके चेहरे पर दाढ़ी भी थी। अब उनके नेचर के बारे में हम बात कर रहे हैं तो वो बहुत संजीदा आदमी थे, शरीफ इंसान थे, सोचो विचार में अक्सर मुब्तला रहते थे जिसकी वजह से वो अपना सर जो है वो झुका के रखते थे। सादा जिंदगी पसंद करते थे और सादा ही लिबास पहनते थे। ऐशो इशरत उन्हें पसंद नहीं थी, उससे वो थोड़ा डिस्टेंट रहते थे। गरीबों की मदद करना उन्हें बहुत ज्यादा पसंद था। उनका बिला उजरत इलाज भी करते थे, बिना फीस के इलाज करते थे। और तकब्बुर उन्हें बिल्कुल भी नहीं था, एरोगेंट बिल्कुल नहीं थे वो। और उसके अलावा माल और दौलत की उन्हें हिर्स नहीं थी। उन्होंने इवन बादशाह तक ने जो ऑफर दिया था उन्हें उसे ठुकरा दिया था, जो इस चीज की अलामत है कि उन्हें माल और दौलत या फेम वगैरह जो उसके वो डिजायर नहीं रखते थे इतनी। उनका फजल कमाल या अचीवमेंट्स हम बोलें तो उनके लिए क्या क्या थे उनके, वो आला और कामिल फलसफी थे, मायानाज तबीब थे, बेहतरीन उस्ताद, बहुत अच्छे थिंकर थे, बहुत अच्छे मुसन्निफ यानी कि राइटर थे, मुजद्दिद थे यानी इन्वेंटर थे, और आप उन्हें एक परफेक्ट मैन के तौर पे भी कंसिडर कर सकते हैं। जिसमें एक नोट दिया है छोटा सा कि कोई इंसान अगर खुद को बहुत ज्यादा समझदार, एक बहुत अच्छा इल्म वाला कंसिडर करता था तो लोग उन्हें कहते थे कि तुम खुद को बुकरात से कंपेयर करते हो, बुकरात समझते हो क्या। अब हिप्पोक्रेट्स की मेडिसिनल फिलॉसफीज और उनकी जो रिसर्चेस थी वो कैसी कैसी थी, वो ये हैं कि उन्होंने मवालिद सलासा यानी कि सॉलिड लिक्विड गैस का परसेप्शन या आइडिया दिया, नजरिया अखलात यानी कि ह्यूमरल थ्योरी, तबियाती यानी कि फिजिक का उन्होंने नजरिया दिया, एंड लास्टली मर्ज से मुताल्लिक इलाज बिलजिद। अब मवालिद सलासा में उन्होंने ये बताया कि इंसान की बॉडी के अंदर 3 चीजें पाई जाती हैं, सॉलिड, लिक्विड एंड गैसेस, जिसमें सबसे ज्यादा इंसान की बॉडी के अंदर मिलता है लिक्विड या ह्यूमर आप जिसे बोल सकते हैं। जिसके बाद में उन्होंने थ्योरी दी अखलात यानी ह्यूमरल थ्योरी, जिसके अंदर उन्होंने बताया कि इंसान की बॉडी के अंदर 4 अखलात होते हैं, विच आर दम, बलगम, सफरा एंड सौदा अकॉर्डिंगली। और इन अखलात के जो क्वालिटी और क्वांटिटी है उसके अंदर बैलेंस रहेगा तो सेहत, और अगर बैलेंस चला गया तो मर्ज आ जाएगा। अब तबीयत के बारे में बुकरात साहब ये बताते हैं कि ह्यूमन बॉडी के अंदर एक इनबिल्ट पावर होती है जो इंसान को डिजीज से बचाया करती है, और इंसान की बॉडी के अंदर जो डिफेंस मैकेनिज्म है उसके अंदर भी ये मुआविन होती है। तो उन्होंने एक डॉक्टर को जो है वो तबीयत यानी कि फिजिक का खादिम बताया कि उसको सर्व करता है कि वो जो है ह्यूमन बॉडी को बचा सके डिजीजेस से, या फिर जो डिजीज हो गई है उसको दफा कर सके। एंड लास्टली जो इलाज बिल जिद है उन्होंने ये बताया कि मर्ज का जो कॉज है आप अगर उसकी अपोजिट कंडीशन पैदा कर दोगे तो चांसेस हैं कि जो मर्ज पैदा हुआ है आप उसको आराम से एनाइलेट कर सकें। अब बात करें बुकरात एज ए डॉक्टर, तो एज ए डॉक्टर बुकरात साहब बहुत बेहतरीन औसाफ के हामिल थे। वो कोशिश करते थे कि मिनिमल यूज ऑफ ड्रग हो और उसके अलावा कॉस्ट इफेक्टिव ड्रग्स हों, और कोशिश करते थे कि सस्ते होने के साथ साथ वो कॉमन ड्रग्स हों, इंसान उनको आराम से अप्रोच कर सकें। फॉर एग्जाम्पल फिलफिल सिया और बादाम मुकव्वी बसर के तौर पर वो कोशिश करते थे कि जो मरीज है उसको 4थे दर्जे की या सम्मी दवाओं का इस्तेमाल ना करना पड़े, और वो जब इस्तेमाल करते थे तो बहुत ज्यादा क्रिटिकल कंडीशन होती थी, उन्हें मजबूरी में इस्तेमाल करना पड़ता था। मरीज की तीमारदारी के ऊपर बहुत ज्यादा ध्यान देते थे। उसके अलावा उन्होंने अपने घर के पास में एक बागीचा बना रखा था जहाँ वो बैठते थे, और उसके अलावा मरीज जो थे उनको भी वहाँ शिफ्ट कर देते थे, उनकी तीमारदारी भी वहाँ की जाती थी, और हॉस्पिटल जो है उसका तस्वुर बुकरात नहीं दिया था। एक उस्ताद के नजरिए से देखें हम उन्हें तो एक पेड़ के नीचे बैठते थे, उस पेड़ के नीचे बैठ के जो उनके स्टूडेंट्स थे वो उन्हें मेडिसिन की प्रीचिंग्स दिया करते थे।
ایک تھنکر کی حیثیت سے ہم اگر بقراط کو دیکھیں تو بقراط صاحب کو فکر تھی کہ علم طب جو ہے وہ یوں ہی ختم نہ ہو جائے، ضائع نہ ہو جائے. علم طب کو انہوں نے عام کرنے کی فکر کری. انہوں نے اس چیز کا بھی خیال رکھا کہ علم طب جو ہے وہ نااہلوں کے پاس نہ چلا جائے. انہوں نے یہ بھی بتایا فکر کے اندر کہ متعلمین جو ہیں جو علم طب حاصل کرنا چاہ رہے ہیں ان کے اوصاف کیا کیا، ان کے کیریکٹرسٹکس کیا کیا ہیں. اگر یہ اوصاف کسی میں پائے جائیں تو ہی وہ انسان علم طب حاصل کرنے ڈیزرو کرتا ہے. بقراط نے معاہدہ بقراط یعنی ہپوکریٹک اوتھ بھی دی، جس کے اکارڈنس میں جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ اپنی لائف کو آگے بڑھاتے ہیں، اپنی کلینکل لائفز کو. ایز اے رائٹر بھی بقراط نے بہت اچھی اور بہت زبردست کتابیں لکھی ہیں، جن میں سے چند کے نام یہ ہیں: کتاب الاخلاق، کتاب القلب، کتاب العین، کتاب طبیعت الانسان، کتاب اوجاع الانسان وغیرہ وغیرہ. اب بقراط کے طبی کارناموں کے بارے میں ہم بات کریں تو بقراط صاحب نے طب کو جو ہے وہ توہمات سے آزاد کیا، اس علم فن کو وجود میں لے کر آئے، اس کو ایک خاندان سے نکال کر پوری دنیا کے لیے عام کیا. جو لوگ اسٹوڈنٹس بننا چاہتے ہیں میڈیسن کے، ان کے انہوں نے کیریکٹرسٹکس بیان کیے، انہوں نے طبیعت اور اخلاق کا بیان کیا، یعنی اس کا نظریہ پیش کیا. شفا خانے کا تصور انہوں نے بتایا، اسباب صحت و مرض کے بارے میں انہوں نے بتایا، اصول علاج کی بنیاد انہوں نے رکھی، اور وہ طب کی فکر کیا کرتے تھے. تو ہم بقراط کے قول جو ہیں ان کو دیکھیں تو وہ کچھ اس طریقے سے ہیں: درندوں کی طرح کھانا مرض کا سبب ہے اور پرندوں کی طرح کھانا صحت کا سبب ہے. زندہ رہنے کے لیے کھاؤ، نہ کہ کھانے کے لیے زندہ رہو. اتنا نہ کھاؤ کہ غذا تمہیں کھا جائے. مرض کا علاج آس پاس پیدا ہونے والی جڑی بوٹیوں سے کرنا چاہیے. بغیر ضرورت دوا استعمال نہ کریں. تندرستی کی قدر کرو قبل اس کے کہ یہ کھو جائے. اب ہم بقراط و تدوین طب کے بارے میں بات کر رہے ہیں تو لغوی معنی آتے ہیں جمع کرنے کے، جس کے اندر یہ آتا ہے کہ بقراط صاحب نے طب کی ابتداء اور ارتقاء کے اندر بہت زبردست خدمات انجام دی. اب بقراط اور ترکیب طب کے بارے میں کچھ دیکھیں. 5th سینچری AD کے اندر بقراط پیدا ہوئے. عظیم و بلند فلاسفر تھے. سابقہ فلسفہ جو ہے اس کے نظریات کو ایک جگہ کیا، اس کے بعد میں ان پہ ریسرچز کی، اپنی ذاتی فکر کی، اور اس کے بعد اس میں مزید اضافہ بھی کیا. اس کے بعد میں انہوں نے نظریہ تخلیق انسان، ترکیب انسان، طبیعت، اخلاق جیسے الگ الگ نظریات جو ہیں اس کو انہوں نے پیش کیا. اس کے بعد میں مختلف اجسام کے نظریات جو ہیں ان کو ایک جگہ کیا. پھر اس کے بعد انہوں نے علم طب جو ہے اس کو بالکل ایک سیپریٹ باڈی بنایا، اور اسی وجہ سے علم فن اور اس فن طب کو ترکیب ملی، جس کے بعد میں بقراط صاحب کو بابا طب، ابو طب یا پھر فادر آف میڈیسن کہا گیا، کیونکہ سب کے پیچھے ان کا بہت زبردست ہیلپ رہی ہے. اور اسے ایکچولی ہی واز the one who did all that. اب ہم بقراط و تالیف طب کے بارے میں کچھ دیکھیں تو یہ ہے کہ تو جناب بقراط صاحب نے نظریات جو ہیں ان کو ترکیب دی، ان کو ترتیب دی، ان کو لکھا، ان کو تحریری شکل دی، اور ان کو اپنی کتابوں کے اندر محفوظ کر لیا. انہوں نے 70 سے زیادہ کتابیں لکھی ہیں جن کا نام رکھا گیا ہپوکریٹک کارپس، اور اسی نام سے کتابیں مشہور بھی ہیں. اس کے علاوہ ان کے جو مینuscriptures ہیں وہ کتب خانوں کے اندر، لائبریریز کے اندر محفوظ ہیں، روم اور پیرس کے اندر. اب جو میں نے آپ کو بتایا تھا ٹیبل، وہ ہم آپ کو شو کر رہے ہیں. بقراط کی جتنی بکس ہیں، بہت ساری جو فیمس بکس ہیں ان کا ہم آپ کو ایک ٹیبل شو کریں گے. آپ چاہیں تو اس کا اسکرین شاٹ لے سکتے ہیں. ٹوٹل ہم نے اس کے اندر 11 بکس مینشن کری ہیں، والیوم، اور ان کتابوں کا تھوڑا بہت انٹرو دیا ہے اباؤٹ کے اندر. اور یہاں پر ہمارا بقراط ٹاپک جو ہے وہ کمپلیٹ ہوتا ہے. اینڈ دیٹس اٹ فار ٹوڈیز ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں، چینل پہ نئے ہیں تو سبسکرائب کریں، نوٹیفیکیشنز کے لیے بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں، ویڈیو کو اپنے دوستوں تک ضرور شیئر کریں، اور اپنے کمنٹس میں ریویوز ضرور دیں. تھینک یو ویری مچ. السلام علیکم.